अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब? दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। दूसरे चैनल पर जो है मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, फ़िलहाल अपलोड नहीं कर रही, कोई भी नावल शुरू नहीं कर रही। थोड़ी सी मसरूफ़ियत है, उस मसरूफ़ियत से फ़्री हो जाऊँ, 2-3 दिन लगेंगे। उसके बाद इंशाल्लाह जो है मैं दूसरे चैनल पर भी नया नावल शुरू करूँगी। और जिन लोगों को दूसरे चैनल का नहीं पता, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आपको चैनल का लिंक नज़र आ जाएगा, आप उसे विज़िट कीजिए और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो बढ़ते हैं जनाब कहानी की जानिब। कहानी का नाम है मेरा सारा ज़ंग उतार दो। मुसन्निफ़ा हैं अफ़िया आफरीदी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 12। बेल बज कर फ़ोन बंद हो गया था। वो आंखें मसलता जिस वक्त फ़ोन स्टैंड तक पहुंचा, लाइन डिस्कनेक्ट हो चुकी थी। टू हेल विद, ये सुबह 7 बजे किसे मुसीबत आई है फ़ोन करने की। उसने गुस्से से रिसीवर को घूरा और फिर बेजारी से उठा लिया। हेलो। गुस्सा और बेजारी लहजे में कूट कूट कर भरी हुई थी। उठ गए बरखुरदार। जवाबन शहरियार अंसारी की कड़कदार आवाज़ सुनने को मिली। जावियार की नींद से भरी आंखें यकदम झंझलाहट के बाद सुर्ख पड़ गईं। अस्सलाम वालेकुम पापा। वालेकुम अस्सलाम। मोबाइल क्यों बंद रहता है तुम्हारा? वो बिला तमहीद शुरू हो गए थे। ख़राब हो गया था। तो दूसरा क्यों नहीं लिया? जिराह जारी थी। ले लूँगा किसी दिन, उसने बेजारी छुपाने की कोशिश की। क्यों, क्या पैसे नहीं हैं तुम्हारे पास? वो गरजे। हाँ, आजकल नहीं है, अगले हफ्ते सैलरी मिलेगी तो ले लूँगा, उसने टाला था। अगले हफ्ते क्यों? क्या आसमा बीबी तुम्हें कोई जेब खर्च नहीं देती? उनका जुमला तंज और तज़हीक से अटा हुआ था। सावियर ज़ब्त का घूंट भर कर रह गया। जो माँ तुम्हारा खर्च नहीं उठा सकती उसके पास चले क्यों गए हो तुम? मेरा खर्च उठाना मेरी माँ की जिम्मेदारी नहीं, बल्कि उनको इस उम्र में कम्फर्ट फ्राहम करना मेरा फ़र्ज़ है, उसने खुरदरे लहजे में उन्हें बावर कराया। तो कुछ फ़र्ज़ अदा किया भी या अभी तक हमेशा की तरह महज हक समेटने में लगे हो? उसका भड़क उठना शहरियार साहब के तंज का बाइस बना। वो तिलमिला सा गया। अपने हक के लिए आज तक कौन सी जिद्दोजहद की है मैंने जो आज कर लूँगा? सारी उम्र फ़र्ज़ के नाम पर सज़ा ही काटी है मैंने। अब उसे तल्ख होने से कोई नहीं रोक सकता था। उनके लहजे ने उसे अंदर तक सुलगा कर रख दिया था। हाँ, तो अब भी ये तुम्हारी ही चॉइस है। तुम ज़िंदगी को सज़ा बनाने पर तुल गए हो तो कोई क्या करे। कहा था तुम्हारी माँ से कोई अच्छी सी लड़की देख कर तुम्हारा रिश्ता पक्का करे, मगर उसे अपनी औलाद से फुर्सत मिले तो वो तुम्हारा सोचे। अपनी औलाद से तो आपको भी कभी फुर्सत नहीं मिली। बदलिहाजी से कहते हुए उसे ज़रा एहसास नहीं हो रहा था कि वो अपने वालिद से मुखातिब है। दूसरी तरफ शहरियार अंसारी बेटे के तंज पर गज़बनाक हो गए। मुझे पता था उस औरत के साथ रहोगे तो यही सीखोगे। ना उसने कभी किसी का लिहाज किया, ना तुम्हें सिखाया। 4 साल की उम्र से ही इतने गुस्ताख हो तुम। ज़रा सा भी एहतराम नहीं तुम्हारी निगाह में। अपने बाप से किस तरह बात की जाती है, इसकी थोड़ी सी भी तमीज़ नहीं रही तुम में। अगर हमारी तरबियत से कुछ सीखा भी था तो अपनी माँ के पास जाकर 3 साल में ही सब भुला दिया तुमने। मेरी माँ की तरबियत से ज़्यादा आपके खून का असर मालूम होता है ये मुझे। उनके दिल मिलाने पर वो यकदम हंस दिया। वही दिल जलाने वाली हंसी जिसके बायस उसके और शहरियार अंसारी के माबैन हमेशा से जंग चली आ रही थी। बकवास बंद करो। वो दहाड़े तो वो एक बार फिर हंस दिया। ओके, फिर आप कर लें। उसका जुमला इस कदर अहानत आमेज था कि शहरियार अंसारी गंग से रह गए। और फिर उसने रिसीवर पटकने के साथ ही क्लिक की आवाज़ के साथ लाइन बेजान होने की आवाज़ सुनी। कमाल है। तंजिया सी हंसी हंसते हुए रिसीवर क्रेडल पर डालकर वो उठ खड़ा हुआ था। डियर फादर नाराज़ हो गए। चलो खैर, परवाह किसे है। कंधे उचकाकर तमस्कर से कहा और फिर बेजारी से सर झटक कर वापस अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। और इधर लाउंज के दरवाजे के साथ खड़ी आसमा जो फ़ोन की बेल सुनकर वहां चली आई थी, दुख से जावियार को जाता देखती रह गई, जो उनकी मौजूदगी से बेखबर अपने कमरे की तरफ मुड़ गया था। या अल्लाह, कितना जहर भर गया है मेरे बच्चे में। कहीं ये जहर इसकी शख्सियत को तबाह ना कर डाले। कुछ भी करे मेरे मालिक, कोई ऐसा मोजा कर कि मेरे जावियार की ज़ात की तमाम उलझनें सुलझ जाएं और वो एक बार फिर से वैसा ही हंसता खेलता जावियार बन जाए जैसा मैं उसे शहरियार के पास छोड़ कर आई थी। पूर्णम आंखों समेत वो दिल से दुआएं कर रही थी। अब ये दुआएं मुस्तजाब होनी थीं या रद्द, ये तो सिर्फ उस कातिबे तकदीर को पता था जिसने लोहे महफूज पर अपना फ़ैसला लिख रखा था। और उसके फ़ैसले को भला किसने जाना है बजूज़ खुद उस ज़ाते बारी ताला के। उफ़, क्या ये वाकई मीमी थी? उनके जाने के बाद भी कितनी देर वो सरशारी में घिरी बार बार सोचती रही थी। आज कितने सालों बाद उसका दिल सही मानों में सच्ची खुशी महसूस कर रहा था। लिहाजा जिस वक्त वो लंच बनाकर मुजफ्फ़र साहब के कमरे में आई,
اس کا چہرہ بنا کسی کوشش کے ہی اندرونی طمانینت سے چمک رہا تھا۔ مظفر صاحب بیڈ پر دراز سینے تک کمبل اوڑھے کسی غیر مرئی نقطے پر نظریں جمائے نہ جانے کیا سوچ رہے تھے۔ درِ مکنون نے انہیں بغور دیکھا۔ اسے ان کے چہرے پر تھکن اور تفکر کے ملے جلے رنگ نظر آئے۔ انکل! کارپیٹ کی نرماہٹوں نے اس کی آہٹ جذب کر لی تھی۔ اس نے قریب آنے پر پکارا۔ وہ کسی گہری سوچ سے باہر آئے تھے۔ اس کی طرف دیکھا تو شفقت سے مسکرا دیے۔ کھانا کھا لیجیے۔ وہ ٹرالی ان کے قریب لے آئی۔ انہوں نے قدرے بیزاری سے کھانے کی طرف نظر ڈالی۔ رکھ دو بیٹا، بھی دل نہیں چاہ رہا۔ گہری سانس بھر کر انہوں نے بے دلی سے کہا تو درِ مکنون ہمیشہ کی طرح جی اچھا کہہ کر کمرے سے باہر جانے کی بجائے خلاف توقع بیڈ کے ساتھ پڑے 2 سیٹر صوفے پر بیٹھ گئی۔ انداز میں اطمینان اور قدرے اپنائیت تھی۔ کچھ تھا جو مظفر صاحب کو غیر معمولی محسوس ہوا تھا۔ انہوں نے قدرے اچنبھے سے اسے دیکھا۔ یہ ٹائم آپ کے لنچ کا ہے۔ ہسپتال سے ایک ڈائٹ پلان ملا ہے آپ کو اور میں نے یہ لنچ اسی کے مطابق بنایا ہے۔ پلیز منع مت کیجیے، تھوڑا سا کھا لیں۔ اپنائیت کے ساتھ ساتھ اب اس کے لہجے میں اصرار بھی شامل ہو گیا تھا۔ مظفر صاحب بے اختیار تکیے کے سہارے اٹھ بیٹھے۔ پھر آپ کو دوا بھی تو لینی ہے۔ وہ کس قدر فکر مند تھی ان کے لیے۔ آج انہیں اس کے چہرے پر خوف اور رنج کے بجائے اندرونی اطمینان نظر آیا اور ان کے لیے بے پناہ فکر بھی، اور وہ اسے مزید متفکر نہیں کرنا چاہتے تھے۔ یہ سب میری بیٹی نے میرے لیے بنایا ہے تو پھر مجھے کھانا ہی پڑے گا۔ کسل مندی سے کمبل ہٹا کے پیر لٹکا کر بیٹھتے ہوئے وہ بہت محبت سے بولے تھے۔ ان کے چہرے پر بیماری کی کمزوری تھی مگر وہ مسکرا رہے تھے۔ درِ مکنون اپنی بات اتنی جلدی مان لیے جانے پر یکدم خوش ہو گئی۔ یہی نہیں، اب روز میں ہی آپ کے لیے کھانا بناؤں گی اور وہ آپ کو کھانا بھی پڑے گا کیونکہ آپ کو ٹھیک ہونا ہے، بالکل ویسے ہی صحت مند جیسے آپ میرے یہاں آنے سے پہلے تھے، ورنہ میں ساری زندگی خود کو کبھی معاف نہیں کر پاؤں گی۔ ہاٹ پاٹ سے گرم گرم پھلکا نکال کر پلیٹ میں رکھتے ہوئے نظر جھکائے درِ مکنون نے کچھ اس طرح کہا تھا کہ مظفر صاحب اس کے بدلے ہوئے انداز، اس درجہ اپنائیت اور کسی قدر استحقاق کے اس مظاہرے پر دل میں اترتے سکون کو نظر انداز نہ کر سکے۔ اور پھر کھانے کے دوران وہ اس سے ہلکی پھلکی گفتگو کرتے رہے اور آج گزرے 3 سالوں میں پہلی بار انہیں اس میں اس درِ مکنون کی جھلک نظر آئی جسے وہ لاہور میں ملا کرتے تھے۔ اس نے ان کے ہر سوال کا جواب دیا تھا، وہ بھی صرف ہوں یا جی کہہ کر نہیں بلکہ قدرے تفصیل کے ساتھ، اور یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ رات جب وہ سونے لیٹی تو ذہن مختلف سوچوں کی آماج کا بنا ہوا تھا۔ دل اداس تھا کہ اس کی وجہ سے مظفر شیرازی اس حال کو پہنچے تھے۔ سائرہ بیگم نے یہ بات اس سے نہ بھی کہی ہوتی تو بھی وہ دیکھ رہی تھی کہ گزرے سالوں میں ان کی صحت کس قدر گر چکی ہے، ورنہ اسے یاد تھا کہ جب وہ لاہور آیا کرتے تھے تو کتنے خوش باش اور صحت مند دکھائی دیتے تھے۔ اس نے ہمیشہ انہیں خوش دیکھا تھا، مگر جب سے یہاں آئی تھی شیرازی انکل تو جیسے کہیں کھو ہی گئے تھے، اور دوسرے بہت بڑے نقصانات کے بعد وہ یہ خسارہ اٹھانے کی سکت نہیں رکھتی تھی۔ ماما اور بابا کے بعد مظفر شیرازی اور ان کی والدہ اس کے لیے کیا معنی رکھتے تھے کوئی اس کے دل سے پوچھتا، اور ایک بار پھر وہ اپنے سے پیار کرنے والوں کے لیے دکھ کا باعث بن رہی تھی۔ یہ احساس اسے بے پناہ خوفزدہ کر گیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے اپنی طرف سے شیرازی صاحب کو مطمئن کرنے کی بہت کوشش کی تھی۔ وہ ڈنر پر بھی ڈائننگ روم میں نہیں آئے تھے اور ان کے کمرے میں کھانا لے جانے سے لے کر ان کے کھانا کھا چکنے تک اس نے ذہن کو مرتکز کر کے بسط جدوجہد ان سے بہت سی باتیں کی تھیں۔ ماما اور بابا کے بارے میں گفتگو کر کے اسے نہ صرف روحانی خوشی ملی تھی بلکہ مظفر صاحب کو بھی اس نے متعجب کیا تھا، کیونکہ آج ان کے بارے میں بات کر کے وہ روئی نہیں تھی، ورنہ گزرے برسوں میں جب بھی کوئی بالواسطہ یا بلا واسطہ صوفیہ اور زاہد صاحب کا ذکر اس کے سامنے آیا وہ خود پر قابو نہیں رکھ پاتی تھی۔ انہوں نے غور کیا تو احساس ہوا کہ اس کی ظاہری شخصیت میں خاصی تبدیلی آ چکی تھی۔ لیٹسٹ فیشن کے سٹائلش کپڑے، خوبصورت ہیئر کٹ اور سکن ٹریٹمنٹ کے بعد وہ ہمیشہ سے زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ لمبے بال تراش کر اور بھی حسین ہو گئے تھے۔ بہت عرصے بعد اسے یوں باتیں کرتا دیکھ کر انہیں اس کے اعتماد میں کسی قدر اضافہ محسوس ہوا۔ کسی اور کے لیے نہ صحیح، ان کے لیے درِ مکنون کا یہ اعتماد اور اطمینان کسی ٹانک سے کم نہیں تھا۔ اس رات وہ بہت عرصے بعد سکون کی نیند سوئے تھے اور یہ چین چند دنوں میں ہی ان کی صحت مندی کی شکل میں سامنے آیا تو سائرہ بیگم نے سکھ کا سانس لیا۔ دیکھا تم نے، میں نے کہا تھا نا کہ مظفر کی بیماری کی اصل وجہ تم ہو۔ اس شام وہ مظفر صاحب کے ساتھ ڈاکٹر کے یہاں سے فالو اپ کے بعد واپسی پر یہ خوشخبری لائیں کہ مظفر صاحب کا بی پی اب بالکل سٹیبل ہے، لہٰذا کچن میں ویجیٹیبل سوپ بناتی درِ مکنون کے پاس جا پہنچی۔ وہ کیا کہتی محض نظر جھکا کر رہ گئی۔ اب خود دیکھ لو، میرے کہنے پر عمل کرنے سے تمہاری طرف سے مطمئن ہوتے ہی ہفتے 10 دن میں کیسے چنگے بھلے ہو گئے مظفر۔
एहसास तफाखर से कहती। वो उसे गहरी नज़र से देख रही थी। जी, लिहाजा आइंदा भी जो मैं कहूँ वही करना। तुम इस घर में मेरे रिश्ते के हवाले से आई हो, लिहाजा तुम्हारे बारे में फ़ैसला करने का मशवरा या हुक्म देने का इख्तियार सिर्फ मेरे पास है। भवें उचकाकर कदरे तहकुम से कहा तो दुर्रे मखनून ने होंठ काटते हुए कदरे घबरा कर उन्हें देखा। और मुझे यकीन है कि मेरे इस इख्तियार से तुम्हें कोई इख्तलाफ नहीं होगा। खौफ की एक लहर उसकी समंदर ऐसी आंखों में उभरी तो यकदम वो मुस्कुराकर बोली, ताहम चेहरे पर तहकुम साफ नजर आ रहा था। दुर्रे मखनून की गर्दन मेकान के अंदाज में हिली। यूं भी मेरी जगह अगर सोफिया होती तो क्या तुम उसकी बात नज़रअंदाज करती? मामूली मुस्कुराहट समेत तुर्प का एक पत्ता और फेंका तो दुर्रे मखनून ने सर को नफ़ी में जुम्बिश दी। मामा कहती तो मैं दरिया में छलांग लगाने से भी दरेक ना करती, लिहाजा मुझे अब अपनी माँ की जगह समझो। जवाबन वो एक बार फिर अस्बात में सर हिला गई। शाबाश, मुझे तुमसे यही तवक्को थी। उसका मस्बत इंदिया देना सायरा बेगम को एकदम मसरूर कर गया। उसके कंधे को थपकते हुए उन्होंने खुश होकर कहा था। दुर्रे मखनून ने गहरी सांस भरकर उन्हें देखा। वो मुतमईन है उससे, ये एहसास दिल को फरहत बख्श गया। जबकि दूसरी जानिब सायरा बेगम उसकी फरमाबरदारी से खुश हो गई थी। ये सूप तुम मुजफ्फर के लिए बना रही हो? यकदम उन्होंने मौजू बदल दिया, मुबादा कहीं दुर्रे मखनून इरादा ही ना बदल ले। जी, वो भी बर्नर की तरफ मतवज्जा हुई। नमक कम है ना? उन्होंने तकल्लुफ़न भी देगची खोलकर देखने की जहमत गवारा नहीं की थी, महज सवाल कर लिया था। जी, गुड, चलो आज ज़रा जल्दी मुजफ्फर को खाना दे देना क्योंकि हमें एयरपोर्ट भी जाना है। आज इजहार आ रहे हैं, उन्हें रिसीव करना है। हस्बे आदत नज़ाकत से साड़ी का पल्लू संभालती वो उसके कानों में हुक्म समेत इतला भी उंडेलती बाहर निकल गईं और वह खुद को एक और अजनबी का सामना करने के लिए तैयार करने लगी, जिसके बारे में सोच कर ही उसे घबराहट होने लगी थी। बकौल रिदा के इजहार भाई बहुत हंसमुख और हरदम मजाक करने वाले शख्स थे और उसे ऐसे लोगों से मिलने में सबसे ज़्यादा दिक्कत महसूस होती थी। बिलखसूस खुश मिजाज मर्दों से उसे खौफ महसूस होने लगा था। ज़िंदगी उसे एक ऐसे मुकाम पर ले आई थी कि जहाँ उसे सिर्फ़ और सिर्फ खदशे, खौफ और दहशत ही महसूस होती थी, और उसमें उसका कसूर भी नहीं था। एक मर्द ने उसे तमाम मर्दों से बदजन, मुतनफ़र और बेजार कर दिया था। पिछले साल पहले भी इजहार साहब कराची आए थे, मगर तब वो सिर्फ कमरे में बंद रहा करती थी। सायरा बेगम ने भी कसदन उनसे नहीं मिलवाया था उसे, मगर अब उनका सामना होना यकीनी था। आसमा बेगम के साथ कोई आधा घंटा गुजार कर जिस वक्त जावियार के कमरे में बिना दस्तक दिए दाखिल हुई, वो उसे कहीं जाने के लिए तैयार होता नजर आया। अस्सलाम वालेकुम ज़वी, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम। बाई द वे, नॉक करना भी एटिकेट्स में शामिल है। जोगर्स के तस्मे बांधते हुए जावियार ने झुके झुके जवाब दिया था, फिर सीधा हो बैठा, अंदाज जताने वाला था। ओहो भाई, मुझे याद नहीं रहता नॉक करना। क्यों, तुम क्या किसी जंगल में पली बड़ी हो? बल्कि वहाँ के जंगली लोग भी अगर इतना वक्त शहर में रह लेते तो तुमसे कदरे बेहतर होते। अब वो आईने के सामने खड़ा बालों में ब्रश कर रहा था और आईने में खड़ी शहरीन के अक्स पर भी गाहे बगाहे नज़र डाल रहा था। वेल, अब ये इतना बड़ा इशू भी नहीं कि तुम मेरा सर खाओ। वो शहरीन ही क्या जिस पर असर हो जाए। इत्मीनान से उसके बेड के किनारे पर बैठते हुए शहरीन ने गोया उसके लेक्चर को एक कान से सुनने के बाद दूसरे कान का रास्ता दिखाया। है तो अगर तुम गौर करो तो, और फिर मैं करना ही नहीं चाह रही। वैसे तुम सुनाओ, कि तुम इतना सच संवर कर कहाँ जा रहे हो? किसी के साथ डेट फिक्स है? अब कि उसने जावियार को सर से पैर तक बगौर देखा। ब्लैक जीन्स पर ग्रे शर्ट जेब तन किए, बालों को जेल की मदद से स्मार्ट सा स्टाइल दिया हुआ था। कीमती परफ्यूम की खुशबू और हल्की सी बड़ी हुई शेव गोया कमी नहीं थी। उसकी आंखों में स्ताइश उतर आई। यही समझ लो, कलाई पर रिस्ट वॉच बांधते हुए जावियार ने लापरवाह अंदाज में जवाब दिया तो वो खटक सी गई। संजीदा नज़रों से उसे देखा। रियली? क्या तुम वाकई किसी लड़की के साथ डेट पर जा रहे हो? आर यू जेलस? जवाब के बजाय उल्टा बेतुका सवाल सुनने को मिला था। शहरीन चुलबुलाकर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। तुम दुनिया के वो आखिरी शख्स होगे जावियर अंसारी जिसके लिए मैं यानी शहरीन मिर्ज़ा किसी दूसरी लड़की से जेलसी फील करेगी। आर यू श्योर? वो दिल जलाने वाले अंदाज में पूछ रहा था। वो तिल मिला सी गई। ऑफ कोर्स आई एम। खैर, लगता तो नहीं, तुम्हारे चेहरे से ही फिक्र छलक रही है। वो उसे जलाए जा रहा था। शहरीन का गुस्सा जैसे नुक्ता उबाल को जा पहुंचा। फिक्र तो होगी ना, जब तुम जैसे ठीक ठाक बंदे को मैं ऊट पटांग और वियर्ड किस्म के लोगों से मिलता जुलता देखूंगी तो। उसने चबा चबा कर कहा तो आईने में खुद पर तनकीदी नज़र डालता जावियार एकदम संजीदा होकर उसकी तरफ पलटा। मानी? भवें सुकेड़ कर कदरे सख्ती से सवाल किया। मानी ये कि मैंने तुम्हें परसों फॉर्म में देखा था, एक देहाती टाइप बंदे के साथ, वो भी ऑफिस आवर्स में।
कौन था वो और तुम्हारे साथ क्यों था? शहरीन अब उसके सामने आ खड़ी हुई थी। उसके दराज कद वजूद के आगे हमेशा की तरह वो अपनी दरमियानी कामत के बायस सर उठाकर उसे खोजती नज़रों से टटोल रही थी। ज़ावियर के चेहरे का नरम तासुर यकदम गायब हो गया। इट्स नन ऑफ योर बिजनेस। मैं कहाँ जाता हूँ, किससे मिलता हूँ और क्यों, इससे तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। सो जस्ट टेक योर वे। उंगली उठाकर गोया उसे वार्न किया था। क्यों? मेरा कंसर्न क्यों नहीं है? ज़वी, यू आर माई कज़न, माई फ्रेंड, बट नॉट योर हेडेक। कज़न और फ्रेंड तो तुम भी हो मेरी, मगर कभी मैंने तुम्हारी प्राइवेट लाइफ के बारे में तुमसे कोई सवाल किया? क्या मतलब प्राइवेट लाइफ? तुम एक अजीब से हुलिये वाले शख्स से मेल मुलाकात रखते हो जो शक्ल से ही इंतहाई ख़तरनाक लग रहा था, और तुम कहते हो कि ये तुम्हारा प्राइवेट मामला है। बट आई एम वरीड अबाउट यू, वो एकदम झिंझलाकर बोली थी। तो किसने कहा है मेरी फ़िक्र करने को? मैंने, या वो तुम्हारे आगा जान ने, या तुम्हारे डियर मामू मिस्टर शहरियार अंसारी ने? जवाबन वो भी तल्ख हो गया था, खश्म की नज़रों से उसे घूरा था। कम ऑन ज़वी, इसमें आगा जान या शहरियार मामू का कहाँ से जिक्र निकल आया? तुम्हें क्या लगता है मैं ये सब उनके कहने पर तुमसे पूछ रही हूँ? उसने हैरत और परेशानी से सवाल किया था। तुम्हें किसी के कहने की ज़रूरत ही क्या है? तुम किसी खुदाई फौजदार से कम हो क्या? पता नहीं 007 बनने का क्या शौक़ है तुम्हें। कभी मामा तो कभी आगा जान के हुक्म के मुताबिक तुम मेरी जासूसी करती रहती हो। एंड यू नो इट वेल दैट आई हेट दिस। तंज और गुस्से से भरपूर बड़ा कटीला लहजा था उसका। शहरीन की समझ में नहीं आ रहा था कि उसे किस तरह कन्विंस करे। उसके फ़िक्र और खलूस को किस कदर गलत रंग में लिया था उसने। सभी प्लीज़, तुम गलत समझ रहे हो। तो ठीक क्या है ये तुम मुझे समझा दो। कम अज़ कम वो नहीं जैसा तुमने सोच लिया है। मैं आका जान या मामू या मामी के कहने पर तुम्हारी जासूसी हरगिज़ नहीं करती, बल्कि उसका अंदाज़ मुदाफ़ियाना था। ज़ावियर ने तेज़ नज़रों से उसे देखा। तो क्या ये तुम्हारा ज़ाती फ़ेल है? गुस्से से सवाल किया तो तुरंत जवाब आया, ऑफ कोर्स। इस कदर गहरी दिलचस्पी की वजह जान सकता हूँ मैं? उसके फौरी जवाब पर चंद सानियों उसे संजीदगी से देखने के बाद उसने सीने पर बाजू लपेटते हुए एकदम झुककर खासी तशवीश और ज़ू मानवियत से पूछा था। शहरीन को चंद सेकंड लगे उसकी बात समझने में, और अगले ही लम्हे उसके नाजुक हाथ ज़ावियर के मजबूत कसरती बाजुओं पर मुक्कियाँ बरसा रहे थे। मुँह धो रखो, वो एकदम झींप गई थी। तुम्हारे आने से पहले ही शावर लिया है मैंने। उसका यूँ झींपना खासा दिलचस्प था ज़ावियर के लिए। कभी कभी ही हाथ आती थी वो, वरना ऐसे मामलात में खासी चिकना खड़ा साबित हुई थी वो हमेशा। अच्छा, अब तुम मौजू मत बदलो। फिर वही कहा ना, वो तुम्हारा हेडेक नहीं है। इस बार ज़ावियर ने कदरे नरम लहजे में कहा तो शहरीन कई सानिया खोजती टटोलती नज़रें उसके चेहरे पर जमाए रही। आर यू श्योर ज़वी कि तुम कुछ गलत नहीं कर रहे? वो यकबयक बेहद संजीदा हो गई थी। ज़ावियर दिल ही दिल में पैचोताब खाकर रह गया, ताहम उसने ऐसा जाहिर नहीं किया था। ऑफ कोर्स शहरीन, बिलीव मी, सिर्फ तुम सबको ही नहीं मुझे भी अपनी फ़िक्र है। अपनी ज़िंदगी से थोड़ी बहुत मोहब्बत मुझे भी है, और ये बात साबित करने के लिए मुझे किसी को सबूत देने की ज़रूरत नहीं। फिर भी जस्ट फॉर योर सेटिस्फेक्शन मैं तुम्हें हल्फिया बता रहा हूँ कि मैं किसी परेशानी में नहीं फंसने वाला। वो बंदा मुझे फील्ड पर मिला था, और उस दिन वो महज प्रोजेक्ट डिटेल्स डिस्कस करने आया था मेरे पास। खुद पर जबर करते हुए उसे मुतमईन करने की कोशिश की, मगर वो तो कुछ देहाती टाइप लग रहा था। शहरीन जैसे अभी भी उसी नुक्ते पर अटकी हुई थी। तो क्या देहाती लोग बिजनेस नहीं करते? और कम ऑन शहरीन, ग्रो अप यार। उसे बच्चों की तरह समझाकर हल्के से उसका सर थपका तो शहरीन जैसे लाजवाब सी हो गई। एनीवे तुम बताओ, वो तुम्हारी अटैच फाइल कहाँ है आज? इससे पहले कि वो कोई सवाल करती ज़ावियर ने पूछ लिया था। कौन? वो जैसे समझी नहीं। मोहतरमा खौला अंसारी, और कौन? आजकल तो तुम्हारे साथ वो अटैच पाई जा रही हैं। हैरत है आज उसके बगैर हो तुम यहाँ। वॉलेट और मोबाइल उठाते हुए उसने मुस्कुराकर उसे देखा। हाँ, आज इजहार भाई आ रहे हैं, इसलिए वो अपने एक्सपेक्टेड ससुराल गई हुई है। अच्छा। सिगरेट का पैकेट और लाइटर जीन्स की जेब में मुंतकिल करता अब वो उसकी तरफ मुड़ा था। तुम नहीं गई? नहीं, आज तुम्हारी तरफ आने का इरादा जो था। सहे नसीब, खिलाफ तवक्को वो अच्छे मूड में था, जिसमें उसकी तफ्तीश के बावजूद मुस्कुरा रहा था। बको मत, वो भी हंसती। वैसे तुम मिली हो उस बंदे से जिससे खौला की शादी मतवक्का है? हाँ, इनफैक्ट मिली तो नहीं, अलबत्ता उसे ड्रॉप करने गई थी तो मौसूफ को एक नज़र देखा ज़रूर था। वो कहीं जा रहा था गालिबन। वैसे बंदा ठीक ठाक स्मार्ट और गुड लुकिंग है। अकरमा के बारे में बताते हुए वो कुछ एक्साइटेड हो गई थी। ज़ावियर ने सुकून का सांस लिया। कम अज़ कम तवज्जो अब दूसरी तरफ मबजूल हो चुकी थी उसकी। गुड लुकिंग होने से ज़्यादा कंपेटिबल होना अहम होता है अहमक लड़की।
ज़िंदगी लुक्स के साथ नहीं, नेचर के साथ गुजरती है। हाँ, मगर जो तरीका शादी और जो प्रोसीजर हमारे यहाँ किसी भी लड़के या लड़की को पसंद करने के लिए राइज है, उसमें इंसान ज़्यादा से ज़्यादा पैसा या लुक्स और स्टेटस ही देख सकता है। लिहाजा जो अच्छा नज़र आ रहा है उसे ही अच्छा समझने पर मजबूर हैं हम सब। शाह ने उचकाते हुए उसने अपने ज़र्री ख्यालात का इजहार किया तो ज़ावियर बिला इरादा हंस पड़ा। ओहो, बड़ा दिल जला हुआ है हमारी मिस शहरीन साहिबा का। ज़माने और समाज से इस कदर शिकायत नहीं, एक फैक्ट बता रही हूँ मैं। नेचर का अंदाज़ा साथ रहने या मिलने जुलने से होता है। इसकी तो इजाज़त हमारे ख़ानदान में है नहीं। अब ले दे कर शक्ल सूरत और तालीम ही रह जाती है। बुज़ुर्गों के लिए ख़ानदान, स्टेटस और इनकम अहम है। ऐसे में नेचर को घास ही कौन डालता है? तुम तो डालती हो ना। तुम करना किसी ऐसे बंदे से शादी जिसकी नेचर को पहचानती हो तुम, और इसके लिए अपने ख़ानदान से ही किसी को चुन लेना। वैसे वो तुम्हारा चचाजाद कज़न बुरहान भी खासा ठीक ठाक है। तुम दोनों बचपन में साथ खेला करते थे। वो उसे छेड़ रहा था। बुरहान के जिक्र पर शहरीन को हंसी आ गई। हाँ, और तुम इस बात पर उसे खूब पीटा करते थे, मुझे याद है अच्छी तरह, और यकीनन उसे भी याद होगा। हाँ, मगर अब की बात और है। आज वो तुम्हारा हाथ पकड़ कर ले भी जाएगा ना, तो मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। ये क्लियर कर देना उसे। ज़ावियर, यू मीन? उसकी बात फिर देर से सही समझ आ गई थी उसे। खिसियाकर उसे मारने लपकी, मगर वो साफ डाज दे गया था। यस, आई मीन इट, व्हाट आई सेड। दरवाजे पर रुक कर दिल चलाने वाले अंदाज में जुमला फेंका और ये चा वो चा। स्ट्रेंज, ये ज़वी ही था ना अपना। आज बहुत अरसे बाद कितना फ्रेश और खुश नज़र आ रहा था। यकीनन कोई चक्कर है। मुझे मामी से पूछना चाहिए। खुद से सवाल करती वो वापस लाउंज में चली आई, जहां आसमा बेगम किसी से फ़ोन पर महवे गुफ्तगू थी। उनके हाथ से इशारा करने पर खामोशी से निशिस्त संभाल ली थी। डिनर सर्व हो चुका था। इजहार साहब को रिसीव करके जो ही वो सब घर लौटे, सायरा बेगम ने डिनर का ऑर्डर दे दिया था। दुर्रे मखनून अब तक किचन से बाहर नहीं आई थी और गालिबन उसकी दुआओं का असर था कि उसे बाहर बुलाया ही नहीं गया था। डिनर टेबल पर कोई कुर्सी खाली नहीं थी। जोया और साद भी आए हुए थे, लिहाजा दुर्रे मखनून किचन में सनी और एमन के साथ ही गोल डाइनिंग टेबल पर बैठ गई थी। भूख तो खैर उसे क्या होती, बस बच्चों को बहला फुसलाकर खाना खिलाने की कोशिश कर रही थी, और किचन में रुकने का यह बहाना खासा कारगर भी रहा था। अलबत्ता साथ ही बने डाइनिंग रूम से आती हंसने बोलने की आवाज़ें उसके कानों तक पहुंच रही थीं, जिसमें इजहार भाई की शगुफ्ता और हंसी मजाक से भरपूर बातें उसे साफ सुनाई दे रही थीं। रिदा के कहने के मुताबिक वो वाकई खासे बातूनी और बेतकल्लुफ़ इंसान लगे उसे, और उनसे मिलने के ख्याल से ही उसे ठंडे पसीने आने लगे थे। डिनर के बाद जो ही वो सब लोग लाउंज में जाकर बैठे, दुर्रे मखनून ने ऊपर जाने का कसद किया, मगर कामयाबी ना हो सकी। ऐन उसी लम्हे सायरा बेगम किचन में दाखिल हुई। क्या बात है दुर्रे मखनून, आज तुम टेबल पर क्यों नहीं आई? इजहार आए हुए हैं। इस घर के बड़े दामाद हैं वो, तुम्हें उनसे मिलना चाहिए ना। दरवाजे पर ही उसकी गोशमाली शुरू हो गई थी। जी वो मैं, बस अब जवाज़ घरने मत बैठ जाना। वो अटकते हुए कुछ कहना ही चाह रही थी कि उन्होंने दुरुस्ती से टोक दिया। अब अच्छी सी कॉफ़ी बनाओ सबके लिए और लेकर लाउंज में चली आओ, समझी? हरी अपनाओ। साथ ही हुक्म भी सादिर करते हुए वो दरवाजे से ही रुखसत हुई तो वो सुस्त कदमों से लौट आई। असगरी जल्दी जल्दी बर्तन समेट कर ला रही थी, लिहाजा उससे मदद मिलना भी मुश्किल थी। उसने बददिली से कॉफ़ी तैयार की और ट्राली से जाकर दिल मजबूत बनाती जिस वक्त लाउंज में दाखिल हुई, सायरा बेगम और मुजफ्फर साहब वहाँ मौजूद नहीं थे। दादी भी ईशा पढ़ने कमरे में जा चुकी थी। वो एक लम्हे के लिए नर्वस सी हो गई। समझ में नहीं आया कि आगे बढ़े पीछे हटे। इतने में ज़ारा ने उसे पुकारा, आ जाओ दुरी, यहाँ आ जाओ। जोया की नज़र जो ही उस पर पड़ी वो उठकर उसके पास आई। इनसे मिलिए इजहार, ये हैं दुर्रे मखनून, मेरी कज़न। कॉफ़ी जोया ने सर्व करनी शुरू की तो ज़ारा ने उसे अपने पास बिठा लिया और इजहार साहब को मतवज्जा किया, जो इस वक्त एमन की कोई फरमाइश सुनने में मसरूफ़ थे। बीवी के मतवज्जा करने पर यकदम नज़र उठी थी उनकी, और हस्बे तवक्को फ़ौरन पलट ना सकी। दुर्रे मखनून की नज़रें इस दौरान अकरमा को तलाश करके नाकाम लौट आई थीं। आहा, तो ये हैं दुर्रे मखनून, हमारी नई साली यानी आधी घरवाली। इससे पहले कि वह सलाम करती, वो कुछ ऐसे चहक कर बोले कि दुर्रे मखनून सटपटा गई। अब ज़रा आप ही इंसाफ करें दुर्रे मखनून साहिबा, कि घर एक, घरवाली भी एक, मगर आधी घरवालियाँ एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन हैं। दुर्रे मखनून की समझ में ये मजाक बिल्कुल नहीं आया था, बस सर उठाकर उन्हें देखने लगी। इस लिहाज से मेरी मिसिस तो सिर्फ 25% की ही हकदार हुई। क्या ख्याल है आपका? अब वो बराह रास्त उससे पूछ रहे थे। वो होंक सी होकर ज़ारा को देखने लगी। कम ऑन अजी भाई, अब आप दुर्रे मखनून को तंग ना करें, वो आगे ही खासी बेचारी सी है। खौला ने भाई को मतवज्जा किया।
لہٰذا آپ ادھر تو ہاتھ ہولا ہی رکھیں۔ زارا نے بھی ہنس کر کہا اور در مکنون کے کندھے پر اپنا بازو پھیلا لیا۔ چلیں بھائی، اگر آپ تمام خواتین کی ہی خواہش ہے تو یوں ہی صحیح، لہٰذا ہم سنجیدگی سے گفتگو کر لیتے ہیں۔ انہوں نے ایک بار پھر اسے نظروں کے فوکس میں لیا تو در مکنون کو ان کی نظروں سے یکدم گھبراہٹ محسوس ہوئی۔ عجیب سی جسم میں کھپتی ہوئی نگاہیں تھیں۔ بظاہر ہنستے مسکراتے اظہار صاحب کی نظریں اسے خود میں سمٹنے پر مجبور کر رہی تھیں۔ تو مس در مکنون، کیا کرتی ہیں آپ؟ کیا مشاغل ہیں آپ کے؟ اب وہ یکدم سنجیدہ ہو گئے تھے۔ اپنی دری ماشاءاللہ سے بھی کام کر رہی ہے اور بس یہی مشاغل ہیں اس کے۔ زوہا نے بر وقت اس کی طرف سے جواب دیا تو وہ متشکر سی اسے دیکھنے لگی۔ اور آگے فیوچر کے لیے کیا پلان ہے؟ ہائر اسٹڈیز اور کیا؟ جواب پھر زوہا کی طرف سے آیا تھا، جو اب اظہار بھائی کو کافی کا کپ تھما رہی تھی۔ بائی دا وے زوہا، یہ سارے جواب تمہاری طرف سے کیوں آ رہے ہیں؟ کیا در مکنون خدا نخواستہ گونگی ہیں؟ اب وہ ہنس کر زویا سے پوچھ رہے تھے۔ ارے نہیں اجی بھائی، بس ذرا کم گو ہے اپنی دری۔ اس بار جواب خولا کی طرف سے آیا تھا۔ میرے خدایا، ایک بس در مکنون صاحبہ کی ہی آواز سننے میں نہیں آ رہی ہے، باقی ساری خواتین گویا خاموش نہ رہنے کا عہد کر چکی ہیں۔ اظہار صاحب نے گویا سر پیٹ لیا تھا۔ جواباً سب کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ پھر یوں ہی ہنسی مذاق چلتا رہا۔ ایکسکیوز می، مجھے ذرا عشاء پڑھنی ہے۔ در مکنون کا تعارف ہو گیا تھا اور کافی بھی سرو کی جا چکی تھی، لہٰذا اس نے اٹھنے میں ذرا دیر نہ لگائی۔ موقع اچھا تھا کہ سائرہ بیگم یہاں موجود نہیں تھیں، وہ آسانی سے اوپر جا سکتی تھی۔ اٹس اوکے دری، تم جاؤ۔ زارا نے اپنی جانب اجازت طلب نظروں سے دیکھتی در مکنون کی مشکل آسان کی تو وہ اظہار صاحب سے نظر چراتی اٹھ کھڑی ہوئی، جن کی نگاہیں ابھی بھی اس کا حصار کیے ہوئے تھیں۔ دل ہی دل میں شدید کوفت محسوس کرتی وہ اوپر کی سیڑھیوں کی طرف آئی تو نیچے اترتے اکرما کو دیکھ کر رک سی گئی۔ یہ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ وہ راستے میں کھڑا سوال پوچھنے لگا۔ مجھے عشاء کی نماز قائم کرنی ہے۔ بالکل کریں، مگر میں دیکھ رہا ہوں کہ چچا جان کی بیماری کے باعث آپ نے پھر کچن کا کام شروع کر دیا ہے اور اسٹڈیز پر توجہ نہیں دے رہی۔ ایگزامز سر پر کھڑے ہیں در مکنون، ٹیک اٹ سیریس۔ 2 مہینے بعد پیپرز ہیں آپ کے۔ وہ غالباً کافی دیر سے اس کی تلاش میں تھا۔ جو ہی وہ ملی تو جھاڑ شروع کر دی۔ در مکنون شرمندہ سی ہو گئی، کتنی فکر تھی اکرما کو اس کی، جبکہ خود وہ ایک بار پھر پڑھائی کی طرف سے غافل ہونے لگی تھی۔ سوائے سر جھکا کر ہونٹ کاٹنے کے اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اکرما نے اسے شرمندہ دیکھا تو گہری سانس بھر کر مزید ڈانٹنے کا ارادہ ترک کیا اور قدر تحکم سے کہا، میں آدھے گھنٹے میں اوپر آ رہا ہوں، آپ عشاء پڑھ کر فارغ ہو لیں تو کتابیں لے کر لاؤنج میں آ جائیں۔ پچھلے 10 دن سے انہیں بند کر کے رکھا ہے، ذرا آج ان کی گرد جھاڑ لیتے ہیں۔ اوکے کہہ کر سوالیہ انداز میں اسے دیکھا تو وہ اس بات میں سر ہلا گئی۔ دیٹس گڈ، اب جائیے آپ، میں ذرا اظہار بھائی کے ساتھ کچھ دیر بیٹھ کر آتا ہوں۔ راستہ چھوڑتے ہوئے وہ حکم سنا کر لاؤنج کی طرف بڑھ گیا تو وہ سکون کا سانس لیتی اوپر چلی آئی۔ وضو کرتے وقت دھیان بار بار اظہار صاحب کی طرف جا رہا تھا۔ ان کی نظروں کا تعاقب اس نے سیڑھیوں تک آتے آتے محسوس کیا تھا۔ اس کے برعکس اکرما کی نگاہیں کتنی بے ضرر اور احترام سے بھری ہوتی ہیں۔ 3 بار چہرے کو دھوتے ہوئے اس نے بلا ارادہ سوچا تھا، اور پھر بقیہ وضو کے دوران وہ بے خیالی میں سعد بھائی، اکرما اور اظہار بھائی کا موازنہ کرنے لگی۔ بہت فرق محسوس ہوا تھا اسے ان تینوں کے دیکھنے میں۔ سعد کی نظریں اسے ہمیشہ ستائش اور ترس سے بھری ہوئی محسوس ہوئی تھیں، جبکہ اکرما کے دیکھنے کے انداز میں تکریم اور عزت کے ساتھ ساتھ خلوص کا بھی احساس بدرجہ اتم موجود ہوتا۔ مظفر انکل تو اسے یوں دیکھتے جیسے کسی مقدس کتاب کو چھو رہے ہوں، جبکہ سیف کی نظر میں اس کے لیے احترام اور قدرے فاصلہ صاف محسوس کیا جا سکتا تھا۔ البتہ اظہار صاحب کی آنکھوں میں فٹ ایکس رے مشین نے اسے بددلی اور شدید کوفت سے دوچار کیا تھا آج، اور یہ پہلی بار ہوا تھا کہ وہ شیرازی ولاز میں خود کو غیر محفوظ محسوس کر رہی تھی۔ اپنے اسی احساس کو ذہن سے جھٹکتے ہوئے وہ مصلی پر آ کھڑی ہوئی۔ عشاء کی نماز پڑھنے میں آدھا گھنٹہ لگ گیا۔ اسی دوران دادی اپنی نماز مکمل کر چکی تھیں۔ اسے دعا مانگنے کے بعد کتابیں اٹھاتا دیکھ کر پوچھنے لگی، بیٹا دھری، یہ تم کتابیں اٹھا کر کہاں چل دیں؟ دن بھر کی تھکی ہوئی ہو، آرام کرو اب۔ اس کے دن بھر کی روٹین دیکھی تھی انہوں نے۔ شیف کے ہونے کے باوجود سائرہ بیگم نے 2-3 ڈشز کی ذمہ داری اس کے کندھوں پر ڈال دی تھی۔ اس کے علاوہ سلاد اور ڈیزرٹ تو بنانا ہی اسے تھا۔ ان کے بڑے داماد آ رہے تھے، لہٰذا اتنا اہتمام کرنا گویا فرض اول تھا۔ دادی کو اچھی طرح علم تھا کہ وہ کافی تھک چکی ہے، اس لیے ہمدردی سے کہہ دیا، نہیں، مجھے پڑھنے کے لیے بلایا ہے۔ وہ اصل میں کافی دنوں سے میں توجہ نہیں دے پا رہی، اس لیے آج کچھ پڑھ لوں تو اچھا ہے نا، امتحان بھی تو نزدیک ہیں۔ کتابوں کے ڈھیر میں سے اس نے بزنس، میتھس اور اورینٹیشن آف کمپیوٹر کی کتابیں نکالتے ہوئے حسب عادت سنجیدگی سے کہا تو دادی کی بھویں سکڑ گئیں۔
अकरमा ने कहा, तुमसे सवाल हुआ था। दुर्रे मखनून ने कतरे चौंक कर उनकी तरफ देखा और फिर हौले से मुस्कुरा दी। मेरा अपना भी दिल चाह रहा है दादी, मैं बस एक आध चैप्टर पढ़ लूँ फिर आती हूँ। सहूलत से कहती वो दुपट्टा सर पर जमाती बाहर निकली तो ऊपर आते अकरमा पर नज़र पड़ी। आपको ज़ोया और ज़ारा बुला रही हैं। करीब आते हुए उसने पैगाम उस तक पहुँचाया तो नीचे जाने के ख्याल से ही उसके चेहरे पर खफीफ सा खौफ दर्ज हो गया। घबरा कर पूछा, आपने क्या कहा उनसे? यही कि जाग रही होंगी तो मैं आपको नीचे भेज दूंगा। शाने उचकाते हुए अकरमा ने उसे बगौर देखा। ओह! उसके जवाब पर यकदम उसने होंठ दांतों तले दबाया तो अकरमा ने इस्तफसार कर लिया। आप नहीं जाना चाहती? जवाबन उसने नफ़ी में सर हिला दिया। उसके दिल में आया कि पूछे क्यों नहीं, मगर कुछ सोचकर लबों पर आया सवाल पीछे धकेल दिया। इजहार साहब की शख्सियत और दुर्रे मखनून का उनसे गैर मानूस होना दोनों ही तोजीहात बैक वक्त उनके जहन में आ गई थी। तो मत जाइए, मैंने पढ़ने के लिए कहा था और आप किताबें भी ले आई हैं, लिहाजा आइए कुछ देर इल्म से मुस्तफ़ीद होते हैं। उसने बड़े इत्मीनान और आसानी से कह दिया था, मगर दुर्रे मखनून मतज़ब्ज़ब सी हो गई थी। उन्हें बुरा तो नहीं लगेगा? लहजे में खदशे थे। उसके हाथ से किताबें लेकर सोफ़े की तरफ बढ़ता अकरमा इस सवाल पर रुक कर उसकी तरफ मुड़ा। क्यों लगेगा बुरा उन्हें? आखिर आपकी भी तो कोई मर्ज़ी है। अगर आपका मूड इस वक्त सोने या फिर स्टडी करने का है तो मेरा नहीं ख्याल कि आपको फ़ोर्स करना चाहिए। जी, मगर फिर भी उन्होंने बुलाया है मुझे। वो फ़िक्रमंद सी थी, कहीं किसी को बुरा न लग जाए। यहाँ आकर यूँ भी हुक्म की तामील करने की आदत सी पड़ गई थी। रह गया फ़ोर्स करने का मामला तो साल हुए उसे अब कोई भी अमल ज़बरदस्ती नहीं लगता था। ज़बरदस्ती और ज़्यादती ये वो अल्फाज थे जो अपनी बदतरीन शिद्दत के साथ उस पर आजमाए जा चुके थे। सो वाट, आप पर फ़र्ज़ नहीं है जाना? उसने शाने उचकाए तो दुर्रे मखनून के चेहरे पर हमेशा की तरह बेचारगी और बेबसी के तासुरात उतर आए। एक तो आप सबसे पहले इस सेल्फ पिटी से बाहर आए। देखिए दुर्रे मखनून, आप एक ज़हीन, सेहतमंद और समझदार लड़की हैं। खूबसूरती और जहानत, एक शानदार ख़ानदानी बैकग्राउंड और सबसे बढ़कर आपकी मैच्योरिटी। अल्लाह की कौन सी नेमत है जो आपके पास नहीं? इस घर में आप रहती हैं, इसके लिए शुक्रगुजार होना तो ड्यू है, मगर आप किसी पर बोझ नहीं। आपके वालिद ने आपकी फ़ाइनेंशियल सिक्योरिटी का मुकम्मल बंदोबस्त कर रखा था। उसने कहना शुरू किया तो रुका नहीं। जब से यहाँ आप आई हैं सबका ख्याल रखती हैं, खिदमत करती हैं। अगर शिराजी विलास के मकीन आपके मोहसिन हैं तो एहसान फरामोशी आपने भी नहीं की। मगर प्लीज़, शुक्रगुजारी और ग़ुलामी में एक वाज़ेह फ़र्क होता है। सो डोंट मिक्स दैम। लोगों को वो दें जो उनका ड्यू है, मगर अपनी ज़ात पर अपना हक़ ज़रूर बरकरार रखें। अकरमा का नासिहाना लहजा हर बार की तरह आज भी उसे ज़ेर कर गया था। वो इनकार ना कर सकी। उसने ठीक ही तो कहा था। कुछ आई समझ में? वो पूछ रहा था। जवाबन वो सर को अस्बात में हिलाते हुए सामने सोफ़े पर जा बैठी थी। अब उससे क्या कहती कि उस जैसी लड़की जो घर बदर हो, किसी और के यहाँ पनाह गज़ी हो, वो ख़जाने की मालिक होकर भी कंगाल होती है। एक पत्थर से ज़्यादा बेमोल और शाख से गिरे पत्ते से ज़्यादा हक़ीर। ऐसे में अगर कोई उसे सहारा दे तो वो उस औरत के लिए क्या मानी रखता है, ये कोई उसके दिल से पूछता। शिराजी विलास के मकीनों ने उसे बेमोल ख़रीदा था। वो इस एहसान को भला कैसे भूलती? मगर अकरमा मर्द है और मर्द कभी भी औरत के दिल को जान नहीं पाता, उसकी सोच की गहराई को छू भी नहीं पाता। इसीलिए वो उसको मुकम्मल तौर पर समझने में भी नाकाम रहता है। और शायद यही वजह है कि औरत की नफ़रत और औरत की मोहब्बत मर्द के लिए आज तक एक ला हलशुदा मसला है। कुछ पढ़ें आप? अकरमा की आवाज़ ने उसे गहरी सोच से बाहर निकाला तो वो किताब खोलकर बैठ गई। और फिर कितना ही वक्त गुजर गया, हत्ता कि अकरमा ने ही उसे जाने का इज़्न दिया तो वो किताबें समेट कर उठ खड़ी हुई। गुड नाइट, अकरमा ने कहा तो उसने बेइख्तियार नज़र उठाई। गुड नाइट। बहुत मध्यम आवाज़ थी उसकी। अकरमा को उस लम्हे उसकी आंखों में अजीब तरह का खौफ दिखाई दिया। ऐसा डर उसने आज से पहले नहीं देखा था। ज़िंदगी में मिलने वाला हर नया शख्स किताब ज़िंदगी में एक नए बाब, एक नए चैप्टर का इजाफ़ा करता है, हमारे तजर्बे को वुसअत देता है, सोच के कैनवस को निखार देता है। इसलिए लोगों से डरना नहीं, उनसे सीखना चाहिए। हर शख्स एक किताब की तरह है, उसका मुताला करके देखें। आई होप आप इंजॉय करेंगी। मुस्कुराकर हौसला अफजा फ़िक्रे कहे थे उसने। दुर्रे मखनून बददिली से ज़रा सा मुस्कुराकर दादी के कमरे की तरफ बढ़ आई। उसे हैरत हुई थी कि कैसे वो बिना कहे उसके दिल की बात जान गया था। मर्द के मुताले के लिए औरत को सदियां दरकार नहीं होती, भले इंसान, और ना ही हर किताब का मुताला बायसे खुशी होता है। कुछ बाब ज़िंदगी की किताब में नाइटमेयर होते हैं और इसका फ़ैसला सिर्फ़ और सिर्फ कारी ही कर सकता है। आज बहुत मुश्किल से नींद आई। दादी ने उसे बेचैन देखा तो उसके सर में उंगलियों का मसाज किया, जिससे वह बमुश्किल ही सो सकी।
رات کے 3 بجے تھے جب دادی کی آواز پر اس کی آنکھ کھلی۔ دادی آپ خیریت تو ہے؟ وہ انہیں اپنے کمرے میں پا کر فکر مند ہوا۔ نہیں، وہ دراصل در مکنون پھر سوتے سے جاگ گئی ہے، پوری طرح ڈری ہوئی ہے۔ اس کی دوا کہاں ہے بیٹا؟ دادی بہت پریشان تھی۔ اکرما ان کی بات سن کر بستر سے اٹھ بیٹھا۔ وہ غالباً ان کی سائڈ ٹیبل کی دراز میں رکھی ہوتی ہے۔ ذہن کے جاگتے ہی اس نے جواب دیا تھا، وہاں نہیں ہے، مجھے لگا شاید تمہارے پاس ہوگی۔ پچھلے ہفتے تم ہی تو لائے تھے نا اس کی میڈیسنز۔ دادی بہت فکر مند ہو گئی تھی۔ اوہ، وہ تو نیچے چچا جان کے پاس ہی چھوڑ دی تھی میں نے۔ در مکنون اوپر نہیں لائی تھیں کیا؟ اس نے پریشان ہو کر سوال کیا تو دادی نفی میں سر ہلا کر افتاؤ خیزاں اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئیں۔ اکرما بھی ان کی تقلید میں چلا آیا۔ مت آنا میرے قریب، دیکھو ہاتھ مت لگانا، چلے جاؤ یہاں سے، چلے جاؤ۔ کمبل میں چھپی وہ بری طرح سے چلا رہی تھی۔ دادی نے لپک کر اسے اپنے نحیف بازوؤں میں بھرا تو وہ اور بھی بھر گئی۔ چھوڑو مجھے۔ دوری بیٹا ہوش کرو، یہ میں ہوں تمہاری دادی، آنکھیں تو کھولو۔ کمبل اس کے چہرے سے ہٹاتے ہوئے دادی خود روحانسی ہو گئی تھیں۔ کب سے ہیں یہ ایسے؟ اکرما اب متردد سا اندر چلا آیا تھا۔ پچھلے 10 منٹ سے میں دوا ڈھونڈ رہی تھی، نہیں ملی تو تمہارے پاس آئی۔ دادی کے تو اوسان خطا تھے۔ اکرما پریشان ہو اٹھا تھا۔ ٹیک اٹ ایزی دادی، یہ ابھی ٹھیک ہو جائیں گی۔ دادی کو تسلی دیتا وہ در مکنون کی طرف پلٹا جو اس وقت بری طرح مچل رہی تھی۔ بند آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ در مکنون، اس نے قریب آ کر قدرے رعب سے پکارا تھا۔ ہوش کریں، دیکھیں تو دادی کتنا پریشان ہو رہی ہیں آپ کے لیے، آنکھیں کھولیں فوراً۔ آواز میں تحکم تھا مگر در مکنون جیسے اس لمحے کچھ سن ہی نہیں رہی تھی۔ چلے جاؤ یہاں سے، نہیں تو میں اپنی جان دے دوں گی، وہ بلک رہی تھی۔ چنچلا کر اکرما بلا ارادہ آگے بڑھا اور دادی کو ہٹا کر مچلتی ہوئی در مکنون کو شانوں سے پکڑ کر زور سے جھٹکا دیا۔ سٹاپ اٹ، میں نے کہا نا آنکھیں کھولیں فوراً۔ نیا لمس اور وہ بھی اس سختی کے ساتھ۔ در مکنون کی آنکھیں دہشت سے واہ ہوئی، لبالب آنسوؤں سے بھری آنکھیں خوف اور غم سے سرخ ہوئی جا رہی تھی۔ اکرما براہ راست اس کی آنکھوں میں ہی دیکھ رہا تھا۔ پلکیں جھپکنے پر آنسو رخساروں پر بہہ نکلے تو سامنے موجود اکرما کی صورت اسے نظر آئی۔ اس کی آنکھوں میں کیا تھا؟ اکرما چند ثانیوں کے لیے جیسے بت سا بن گیا۔ اتنا خوف، اس قدر بے بسی اور انتہا کی اذیت۔ اس کی آنکھیں تھیں یا گہرا سمندر؟ اکرما جیسے ڈوب کر ابھرا تھا۔ دوری بیٹا دیکھو تو یہ ہم ہیں۔ دادی نے اسے کھلی آنکھیں واہ کیے حیرت سے اکرما کو تکتا پایا تو بے اختیار آگے بڑھ آئیں۔ دادی کی آواز پر دونوں ہی چونکے۔ اکرما کے ہاتھوں کی گرفت اس کے شانوں پر ڈھیلی پڑ گئی تو در مکنون جیسے ہوش میں آئی۔ دادی آپ، وہ یکدم ان کی طرف لپکی تھی اور پھر بری طرح لپٹ گئی۔ شکر ہے آپ آ گئیں دادی، نہیں تو وہ مجھے، وہ بلکتے ہوئے کہے جا رہی تھی۔ دادی کی ضعیف آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے۔ ان کے کمزور ہاتھ خود سے لپٹی در مکنون کی پشت کو تھپک رہے تھے۔ اکرما پچھلی بار کی طرح اب بھی شدید جذباتی ہیجان سے گزرا تھا۔ در مکنون کو پڑنے والے یہ فٹس جب دوسروں کی جان پر بنا دیتے ہیں تو خود اس کے وجود پر کیا گزرتی ہوگی، وہ سوچے بنا نہ رہ سکا۔ ایک کانٹے دار جھاڑ تھا جو اس کے رگ و ریشے سے کھینچ کر نکالا جاتا تھا اور ہر بار اس اذیت سے وہ نیم جان ہو جاتی تھی۔ اذیت کے ایک دریا سے تو انہیں بھی گزرنا پڑتا تھا جو اسے اس حالت میں بلکتا دیکھتے تھے۔ اس نے لمحے بھر کے لیے لب بھینچ کر ان دونوں کو دیکھا اور پھر تیز قدموں سے کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ دادی نے اس دوران در مکنون کو تھپک تھپک کر خود سے لگائے رکھا تھا، جس پر اس کے رونے میں قدرے کمی آنے لگی تھی۔ انہوں نے پانی کے لیے ہاتھ بڑھایا تاکہ گلاس اٹھا کر دے سکیں۔ اتنے میں اکرما دودھ کا گلاس اور دوا ہاتھ میں لیے اندر داخل ہوا۔ مل گئی دوا؟ دادی پرسکون سی ہو گئی اور اس کے ہاتھ سے گلاس لے لیا۔ جی۔ کہاں تھی؟ کچن کیبنٹ میں۔ اب وہ دوا کے لیے پانی اٹھا لایا تھا۔ در مکنون دوا لیں۔ خواہش کے برخلاف اس نے قدرے سختی سے اسے پکارا تھا جو پسینے میں بھیگی دادی کے کندھے سے لگی سسک رہی تھی۔ آپ نے سنا نہیں میں نے کیا کہا ہے؟ دادی نے اشارے سے منع بھی کیا مگر وہ ایک بار پھر قدرے تحکم سے بولا تھا۔ در مکنون بھیانک خواب سے باہر آ چکی تھی۔ اکرما کی آواز پر اس نے دادی کے بازو کو زور سے تھام لیا۔ لاؤ مجھے تو میں اسے کھلا دوں گی، تم جاؤ بیٹا، جا کر آرام کرو۔ دادی کو اس کے اس طرح بازو جکڑنے سے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ اکرما کا سامنا کرنے کے لیے تیار نہیں تھی، اسی لیے سہولت سے کہا تو اکرما نے لب بھینچ کر ایک نظر دونوں کو دیکھا اور پھر گلاس دادی کے قریب رکھ کر باہر نکل آیا۔ توری لو بیٹا، پانی پی لو۔ دادی نے اس کے جاتے ہی در مکنون کا سر اپنے کندھے پر نرمی سے اٹھایا اور ہاتھ سے اس کے چہرے پر پھیلے ہوئے آنسو صاف کر کے دوا اس کی ہتھیلی پر رکھی۔ در مکنون جیسے شرمندگی سے نظر نہ اٹھا سکی۔
اپنے والدین تو اس کا دکھ برداشت نہ کر سکے اور منو مٹی تلے جا سوئے تھے، مگر اب وہ اپنے محسنوں کے لیے کس قدر آزار کا باعث بن رہی تھی، یہ احساس اسے مزید کچوکے لگا رہا تھا۔ اس نے ندامت سے چور ہوتے ہوئے دوا گلے سے اتاری اور پانی کے گھونٹ بھر کر بمشکل نظر اٹھا کر دادی کی طرف دیکھا، جو اسے بڑی محبت، شفقت اور فکر مندی سے دیکھ رہی تھی۔ اب کیسا محسوس کر رہی ہو بیٹا؟ اس کے یوں ٹکٹکی باندھ کر دیکھنے سے نہ جانے وہ کیا سمجھی تھی کہ بے اختیار ہاتھ تھام کر پوچھنے لگیں۔ میں ٹھیک ہوں۔ شدید احساس پشیمانی نے اسے نظر چرانے پر مجبور کر دیا تھا۔ دادی نے سکون کا سانس لیتے ہوئے اس کا سر تھپکا تو در مکنون ان کا ہاتھ تھام کر یکدم پھر سے رو پڑی۔ آئی ایم سوری دادی، کتنا تنگ کر دیتی ہوں نا آپ کو بھی میں۔ نہیں، ایسے نہیں سوچتے بیٹا، ارے دادی ہوں میں تمہاری، تم کوئی ردا سے کم ہو میرے لیے۔ دادی نے کھینچ کر اسے خود سے لگا کر کچھ اس طرح کہا کہ وہ جو شرمندگی سے رو پڑی تھی کچھ پرسکون ہونے لگی۔ پھر قصداً انہوں نے ادھر ادھر کی باتیں شروع کر کے اسے خاموش کرایا اور سونے کے لیے لٹایا تو وہ دوا کے اثر کے باعث 15 منٹ میں سو چکی تھی۔ دادی نے بہت دکھ سے اسے دیکھا تھا، جس کا حسین مکھڑا آنسوؤں سے تر تھا۔ یا اللہ، کس قدر نور ہے اس کے چہرے پر اور کتنی تاریکی ہے اس کی زندگی میں۔ کاش اس کے بخت کی سیاہی کسی معجزے سے خوش بختی میں بدل جائے۔ آمین۔ صدقے دل سے نکلی دعا تھی یہ، اور کہتے ہیں کہ ایسی دعائیں بارگاہ عزتی میں شرف قبولیت ضرور پاتی ہیں۔ آنکھوں میں آئی نمی دوپٹے سے صاف کر کے وہ باہر آئیں تو حسب امید اکرمہ کو صوفے پر بیٹھا پایا۔ وہ بھی جاگ رہا تھا۔ دادی کو دیکھ کر اس کے چہرے پر سوال اتر آیا تھا۔ ٹھیک ہے، وہ اب سو گئی ہے، تھکن زدہ سا کہتی وہ اس کے پاس آ بیٹھی۔ آپ فکر مت کریں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ دادی کو اداس دیکھ کر اس نے بھاری آواز میں کہا تھا۔ پتہ نہیں بیٹا، ایسا نہ جانے ہوگا بھی کہ نہیں، اور جو ہوگا بھی تو کب، کون جانے۔ گہری سانس بھر کر دادی نے قدرے یاسیت سے کہا تو اس نے قدرے چونک کر ان کے چہرے پر نظر ڈالی۔ مایوسی کفر ہے دادی، آپ ہی تو کہتی ہیں۔ اس وقت اس کا ذہن بہت الجھا ہوا تھا، مگر اس نے دادی کو تسلی دینا ضروری سمجھا۔ مایوسی نہیں بیٹا، بس فکر ہونے لگی ہے۔ پہلے اس کی ایسی حالت اس وقت ہوتی تھی جب اسے تنہائی یا خوف کے باعث ڈراؤنے خواب آ جاتے تھے، مگر جب سے یہ میرے پاس ہونے لگی تھی پہلے سے بہت بہتر تھی۔ لیکن آج جو اس کی حالت ہوئی ہے یہ کچھ ایسی ہے کہ میں حیران رہ گئی ہوں۔ دادی بے چارگی سے کہہ اٹھی۔ مسئلہ تنہائی یا خوف نہیں، غالباً ناپسندیدہ ماحول بھی ان کے ذہن پر کچھ اچھا اثر نہیں ڈالتا۔ ذرا توقف سے اس نے کہا۔ گہری سوچ کا عکاس اس کا یہ فکرہ دادی کو مزید اچنبھے میں ڈال گیا، اور جب غور کیا تو وہ کچھ پریشان سی ہو کر اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ تمہارا مطلب گھر میں آنے والے لوگوں سے ہے؟ ہاں، میرا خیال ہے کہ اظہار بھائی کی بے تکلف طبیعت گراں گزری ہے۔ کچھ خولا کا آنا اور انہیں پہچان لینا بھی خاصا تکلیف دہ تھا در مکنون کے لیے۔ خولا کا؟ مگر کیوں؟ دادی اس کے تجزیے پر سخت متوحش ہو گئی تھیں۔ جواباً اس نے خولا سے اس کے ماضی میں رہنے والے تعلق کے بارے میں انہیں بتایا تو وہ گہری سوچ میں ڈوبتی صوفے کی پشت سے ٹیک لگا گئیں۔ صبح ہی صبح نازیہ بیگم کا فون آ گیا تھا۔ در مکنون کے گھر جانے کے بارے میں پروگرام طے کر لیا تھا انہوں نے۔ آسمہ بیگم بہت خوش تھیں اس بات سے، اس لیے ناشتے کی ٹیبل پر انہوں نے زاویار سے کہا، آج شام میرے ساتھ چلنا ہے تمہیں، شام 4 بجے تک تو گھر لوٹ آؤ گے نا تم؟ چائے کا کپ اس کے سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے پوچھا تو کافی کی طرف ہاتھ بڑھاتا زاویار رک کر انہیں دیکھنے لگا۔ کوئی ضروری کام ہے آپ کو؟ ہاں، بہت ضروری، جواباً وہ کھل کر مسکرا دی تھیں۔ آئی تھنک پرو کی شادی کا کوئی معاملہ ہے، دیٹس کول۔ مہران اسی وقت میز پر آیا تھا، فوراً لقمہ دیا۔ جواباً زاویار نے قدرے سخت نظروں سے اسے دیکھا تھا، مگر اس پر اثر نہ تھا، وہ یوں ہی مسکراتا رہا۔ صحیح کہا تم نے مہران، واقعی آج میں تلاش بہو کے لیے جا رہی ہوں، تمہارے برو کے ساتھ۔ آسمہ بہت خوشگوار موڈ میں تھیں۔ زاویار نے انہیں بغور دیکھا اور گہری سانس بھر کر بریڈ کی پلیٹ اپنی جانب کھسکا لی۔ 4 بجے تو میں نکل سکوں گا آفس سے، گھر پہنچتے پہنچتے 4:30 ہو جائیں گے۔ بظاہر اس نے کسی قسم کا رد عمل نہیں دیا تھا، معمول کیسے انداز میں انہیں انفارم کیا، تاہم اس وقت اس کا ذہن کسی حد تک الجھ گیا تھا۔ آسمہ کو دیا ہوا عہد یاد تھا، لیکن ساتھ ساتھ اپنی ذہنی و قلبی الجھنیں بھی اسے اسیر کر رہی تھیں۔ کوئی ایسا مسئلہ نہیں، یوں بھی نازیہ نے 5:30 کا ٹائم دیا ہے، آسمہ نے مسکرا کر کہا۔ گویا آپ آرام سے 7 بجے پہنچیے گا وہاں۔ یوں بھی لڑکے والوں کو اپنی ویلیو بڑھانے کا کوئی موقع چھوڑنا نہیں چاہیے، خاص طور پر لڑکے کو۔ مہران نے تیزی سے ناشتہ کرتے ہوئے اپنے ضروری مشورے سے نوازا۔ ویسے بھی شوہر بننے کے بعد بندے کی کوئی ویلیو نہیں رہتی۔ اوفو مہران، تم چپ کرو، آسمہ نے یکدم ٹوکا تھا۔ اب ایسے بھی برے حالات نہیں، اچھی لڑکیاں ہمیشہ اپنے پارٹنر کی عزت کرتی ہیں، اس کو اہمیت دیتی ہیں۔
ریئلی اچھی لڑکیاں ملتی ہیں آج کل؟ وہ پھر لاؤبالی پن سے کہنے لگا تو زاویہ نے کافی کا کپ زور سے پیٹ میں پٹکا۔ اگر اتنی بری لگتی ہیں لڑکیاں تو مت کرنا شادی۔ خیر اب میرا یہ مطلب بھی نہیں تھا، یوں بھی میرے لیے جو بھی بنی ہوگی وہ تھوڑی ہوگی ایسی۔ بائی دا وے میں تو آپ کے لیے فکر کر رہا تھا۔ شرارت سے اسے دیکھتے ہوئے مہران کے لبوں پر بڑی جاندار مسکراہٹ کوندی تو زاویہ نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دیا۔ آسماں دونوں کو دیکھ کر سرشار سی ہو گئی۔ ٹھیک ٹھاک جوکر ہو تم، زاویہ کھسیا سا گیا تھا۔ مہران ناشتہ مکمل کر کے اٹھ کھڑا ہوا۔ تھینکس، اٹس اے کمپلیمنٹ۔ جھک کر بھرپور مسکراہٹ دونوں جانب اچھالتا وہ لیٹ ہونے کے باعث بعجلت اللہ حافظ کہتا بیرونی گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ آسماں مسکرا کر اس کی طرف متوجہ ہوئیں۔ چلو گے نا تم؟ جی، اس نے نظر اٹھا کر ان کی طرف دیکھا۔ چہرے پر یکدم سنجیدگی چھا گئی تھی اس کے۔ مگر میری شرط یاد ہے نا آپ کو؟ ہاں یاد ہے، مگر مجھے یقین ہے کہ اس کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ جب تم اسے دیکھو گے نا تو نظر ہٹانا بھول جاؤ گے۔ اس کے سوال کے جواب میں آسماں نے جس یقین سے اور جس مروبیت سے کہا وہ حیران ہوئے بنا نہ رہ سکا۔ آپ نے دیکھ رکھی ہے لڑکی؟ بے اختیار سوال کیا۔ تصویر دیکھی ہے میں نے، لیکن آج اسے پرسنلی دیکھوں گی تو مجھے امید ہے میری پسندیدگی میں کچھ اضافہ ہی ہوگا۔ نازیہ بتا رہی تھی کہ بائی نیچر بھی بہت سلجھی ہوئی ہے وہ۔ پھر کچھ دیر وہ اسے در مختون سے متعلق معلومات فراہم کرتی رہیں، جسے بے دھیانی سے سنتے ہوئے وہ ان کے چہرے پر پھیلی خوشی، دبے دبے جوش اور بے پناہ پسندیدگی کو محسوس کر کے دل میں حقیقتاً فکر مند ہو گیا تھا۔ کیا ہوگا جب وہ ان کے سامنے انکار کرے گا؟ کس قدر ہرٹ ہوں گی وہ؟ اس کا اندازہ لگاتے ہوئے، یہ سب سوچتے ہوئے وہ در حقیقت متفکر ہو گیا تھا۔ اف، پھر صبح ہو گئی۔ اس کی آنکھ کھلی تو کھڑکیوں کے کرٹنز سے چھن چھن کر آتی دھوپ اسے صبح ہونے کی اطلاع دے رہی تھی۔ اس نے ڈبل بیڈ کی دوسری طرف نظر ڈالی تو دادی کی غیر موجودگی پر دل دھک سے رہ گیا۔ وہ کچھ دیر چت لیٹی چھت کو گھورتی رہی، پھر آہستگی سے اٹھ بیٹھی۔ 10:30 بج رہے تھے۔ کل رات جو ہوا ذہن کے بیدار ہونے پر آہستہ آہستہ یادداشت کے پردے پر ابھرنے لگا تھا۔ اسے یاد آیا کل رات اکرما بھی کمرے میں تھا۔ اس کا لہجہ، اس کا فکر مند انداز یاد کر کے وہ سر ہاتھوں میں تھام گئی۔ شرمندگی اور تعصف اس پر حاوی ہونے لگے تھے۔ یا اللہ، کیا کروں؟ کس طرح اپنے لاشعور سے یہ بھیانک خواب کھرچ پھینکوں جو ہر بار میرا تماشا بناتے ہیں، میری رسوائی کا سامان بنتے ہیں؟ آخر کب تک میں ان شریف لوگوں کا ضبط اور صبر آزماؤں گی؟ آخر رشتہ ہی کیا ہے میرا ان سے؟ کیوں یہ مجھے برداشت کریں؟ وہ بھی کب تک؟ بالوں میں انگلیاں پھنسائے وہ بے بسی سے سوچ رہی تھی۔ مجھے اپنی دوا کا خیال رکھنا چاہیے۔ شیرازی انکل کی بیماری کی وجہ سے میں نے پچھلے دنوں ریگولر دوا نہیں لی، اسی وجہ سے یہ ڈر، یہ خوف پھر مجھ پر حاوی ہو گیا۔ اس نے خود کو سمجھایا اور بددلی سے بستر سے اتر آئی۔ ناشتہ کرنے کا قطعاً موڈ نہیں تھا، مگر اسے دوا کھانی ہے، اس لیے بمشکل خود کو مناتی وہ برش کر کے کمرے سے باہر نکل آئی۔ دادی غالباً نیچے تھیں۔ اوپر کی منزل کی خاموشی بتا رہی تھی کہ اوپر اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ فریج سے دودھ اور کیبنٹ سے کارن فلیکس نکالتے ہوئے دروازے کی جانب اس کی پشت تھی۔ گو کے کھانے کا ذرا دل نہیں چاہ رہا تھا، مگر اسے ہر صورت میں میڈیسن لینی ہے، یہ سوچ لیا تھا۔ ابھی باؤل میں کارن فلیکس ڈالنے ہی لگی تھی کہ اظہار بھائی کی آواز پر بری طرح ڈری تھی وہ۔ آہا بھئی، یہاں تو ناشتہ ہو رہا ہے۔ اس کی پشت پر کافی نزدیک کھڑے تھے وہ۔ کارن فلیکس کا ڈبہ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر گرا تو فرش پر ہر طرف کارن فلیکس بکھر گئے۔ بری طرح وحشت زدہ ہو گئی تھی وہ۔ گھبرا کر ان کی طرف دیکھا جو نہایت سکون سے مسکرا رہے تھے۔ اوہو بھئی، آپ تو ڈر گئیں، جبکہ میں تو محض چونکانا چاہ رہا تھا، جھک کر کارن فلیکس اٹھانے میں اس کی مدد کرتے ہوئے مذاق اڑانے کے انداز میں کہا گیا تھا۔ در مختون کا چہرہ غصے سے یکدم سرخ پڑ گیا۔ پلیز رہنے دیجیے، میں اٹھا لوں گی۔ غصے کے ساتھ ساتھ سائرہ بیگم کا سہم بھی سر پر سوار تھا۔ اپنے داماد کے معاملے میں بہت حساس تھیں وہ۔ کوئی مسئلہ نہیں، میں خاصا ہیلپ فل واقع ہوا ہوں محترمہ سالی آدھی گھر والی صاحبہ۔ وہ ٹھیک ٹھاک ڈھیٹ تھے۔ در مکنون کو ان کی موجودگی سے نہ صرف الجھن ہو رہی تھی بلکہ وہ سخت خوف زدہ بھی تھی۔ اپنی لرزش پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے اس نے جلدی جلدی کارن فلیکس سمیٹے اور اس دوران اظہار صاحب کا ہاتھ ایک دو بار اس کے ہاتھ سے ٹچ ہوا تو وہ روحانسی ہو کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ کیا ہوا، سمٹ گیا سب؟ وہ بھی ساتھ ہی اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ معصومیت سے سوال کیا تو در مکنون کا دل چاہا ان کا منہ نوچ لے۔ کل پہلی ملاقات میں ان کی نگاہوں سے ان کے کردار کی جو جانچ اس کے دل نے کی تھی وہ 100% صحیح ثابت ہوئی تھی۔ اسے یکدم غصے اور بے بسی نے جکڑا تھا۔ آپ کو کچھ چاہیے تھا؟ وہ راستہ روک کر کھڑے تھے، نہ جانے دے رہے تھے نہ خود جا رہے تھے۔ اسے نگاہوں کی گرفت میں لیے وہ بڑے آزادانہ انداز سے اسے دیکھ رہے تھے۔
उसने बमुश्किल खुद पर काबू पाकर सवाल किया। जवाबन वो मुस्कुरा दिए थे। भाई जाहिर है कुछ चाहिए ही होगा, जभी तो नीचे के फ्लोर से ऊपर के फ्लोर तक इतनी सीढ़ियाँ चढ़कर ये बंदा आया है। क्या चाहिए? उसने गले को तर करते हुए पूछा। दिल तो चाह रहा था कि ज़ोर से आवाज़ देकर दादी को बुला ले, मगर वो ऐसा नहीं कर सकती थी। कल रात के बाद आज सुबह फिर एक और तमाशा करने की सकत नहीं थी उसमें। वो अकर्मा का लैपटॉप चाहिए था। कहाँ होगा? उनके कमरे में। आप ला कर देंगी? वो उसकी सरासीमगी को गोया इंजॉय कर रहे थे। जी, उसके पास दूसरा कोई रास्ता नहीं था। जवाबन वो मुस्कुराकर ज़रा सा साइड में हुए तो वो बर्क किसी तेज़ी से पास से निकली। किचन से बाहर आते ही उसने सीढ़ियों की तरफ कदम बढ़ा दिए थे। अकब से इजहार साहब की अरे कहाँ जा रही हैं साली साहिबा की पुकार सुनने के बावजूद उसने मुड़ने की गलती नहीं की थी और नीचे दादी के पास आकर ही दम लिया। खैरियत, क्या हुआ बेटा? दादी उसे इस तरह हरासा देखकर कुछ ठिठक गईं। इस वक्त लाउंज में वो अकेली अखबार पढ़ रही थी। कुछ नहीं, मैं बस आपको तलाश कर रही थी। बिला इरादा उनके वजूद से लगकर बैठते हुए उसने कसदन खुद को नॉर्मल करते हुए कहा था। दादी ने बगौर उसे देखा। नाश्ता किया तुमने? जी, नज़र चुराते हुए झूठ बोला। तबीयत कैसी है अब? दादी उसके झूठ को पा गई थी, मगर इजहार करना उन्हें अच्छा नहीं लगा। बेहतर हूँ, शुक्र है अल्लाह का। इजहार साहब लैपटॉप समेत नीचे आए तो दादी के पास बैठा देखकर खुद ही उस तरफ आए, बगैर गेस्ट रूम की तरफ बढ़ गए। इस दौरान ज़ारा और बच्चे भी लाउंज में चले आए। उसके लिए मौका अच्छा था, लिहाजा चुपचाप ऊपर दादी के कमरे में आकर दरवाज़ा लॉक कर लिया था उसने।